नाज़ेब खान साहब हैं जी लाहौर से। उनका सवाल फिर वही है, मैं क्या करूं, रोज़ वही सवाल होते हैं, उसी तरह के जवाब फिर देने पड़ते हैं। वो कहते हैं जी कि आज हुकूमत ने रूस, चीन और कजाकिस्तान से $5 अरब कर्ज लेने का फैसला किया है। मजाक है हमारे साथ कि जिस पे एतबार करें वो हुकूमत में आके हमारे साथ ही हाथ कर जाता है। मुश्किल काम है लेकिन सीधा तो है। क्यों पैसा नहीं निकलवा रहे? मज़ीद $5 अरब कर्ज कौन वापस करेगा? ये नवाज शरीफों से कब पैसा निकलवाएंगे? कब तक अवाम कर्जों की किस्तें देते रहेंगे? आखिर कब तक? अच्छा, जब तक जिंदा है। पक्की बात है, यूं इस निज़ाम को और इन अवाम को तब्दील करो। अब अवाम तब्दील करने का मतलब ये नहीं है कि इनको समंदर में धक्का दे दो और नए कहीं से इंपोर्ट करो, नहीं। इनकी तरबियत करो, इन्हें अच्छी तालीम दो, चूँकि तमीज़ अच्छे बुरे की तालीम के साथ आती है, तरबियत के साथ आती है। दूसरी तरफ इस निज़ाम पे लानत भेजो। हमारा निज़ाम इंसाफ ही ऐसा है, 20 बार तो मैं कह चुका हूँ। इट पनिशेस द पुअर, प्रोटेक्ट्स द रिच। ये माड़े को सजा देता है और ताकतवर को तहफ़्फ़ुज़ देता है। ख़त्म। तो इमरान खान या पीटीआई कोई जादूगर तो है नहीं है। इन्होंने भी, इनकी भी तो कोई ना कोई कयूद व हदूद है ना। इमरान का बस चले तो इनको तो फांसियाँ दिए हुए 3 साल बीत गए होते हैं। ये सच्ची बात है, ये उम्र कैदें काट रहे होते हैं। लेकिन जाहिर है कोई हदूद व कयूद हैं। और याद रखना, पाकिस्तान का निज़ाम, पाकिस्तानी निज़ाम का कोई ताल्लुक़ पाकिस्तान के अवाम के साथ नहीं। ये चंद मखसूस महदूद मराआत याफ्ता तबकात का वज़ा किया हुआ एक ऐसा मकरूह निज़ाम है जिससे अवाम को ना कभी कुछ मिला ना कभी कुछ मिलेगा। मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं, नून लीग के सेनेटर हैं कैप्टन खालिद शाहीन बट। नून लीग के क्या कह रहा हूँ, सेनेटर। बड़ी कमिटमेंट है उनकी ये शरीफ फैमिली के साथ, पुराने उनके ताल्लुकात, और वो बरस हा बरस है। वो अमेरिका में हैं, उनकी बेटियां माशाल्लाह डॉक्टर्स हैं, वो वहाँ हैं। उन्होंने मुझे, अब वो बहुत लंबी बात हो जाएगी, उन्होंने मुझे एक वाक़या एक यहूदी के साथ अपना सुनाया, मैं दंग रह गया। सो शर्माए यहूद नहीं, कतन नहीं। अब मेरा मसला है, मैंने इस मुल्क के एक इंतहाई आम आदमी से कहा, मैंने कहा आप क्या मुस्तकबिल देखते हो? उसने थोड़ा, उन्होंने रोज़ी पिक्चर किस्म की पेंट करनी कोई। मैंने कहा मुझे एक बात समझाएं, किसी भी मुल्क में दो चीज़ें होती हैं, 2 सुतून। एक होती है अशराफिया, एक होते हैं अवाम। दोनों बेईमान हैं। मैं शायद इस मुल्क का वाहिद कॉलम निगार हूँ, 30 साल प्लस हो गए मुझे ये मातम करते हुए, तुम अपने बच्चों को खालिस दूध भी नहीं दे सकते। ये इतने बेशर्म, इतने बेहया और इतने बेगैरत हैं कि केमिकल्स का दूध। मैं सोचता हूँ कि जो बच्चे ये दूध पी के, वो तो नहीं महंगा दूध या खालिस दूध अफोर्ड कर ही नहीं सकते, वो तो या आप अपना जानवर रखें या प्रेमा या एक आध और को ब्रांड है, एंड दे आर वेरी एक्सपेंसिव। तो जो बच्चे ये दूध पी के केमिकल्स वाला जवान होंगे, कल जब उनकी शादियां होंगी, उनकी औलादें कैसी होंगी? लेकिन ये बेरहम है, बेशर्म है, बेहया है। जहाँ बेसन खालिस ना मिले, जहाँ किसी भी मिर्च खालिस ना मिले, खुदा की पनाह ऐसी मुझे चंद रोज़ पहले मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि ये जो कंप्यूटराइज्ड आया है आपके पटवारी की फर्द वर्द नहीं, रिश्वत का रेट बढ़ गया है। चूँकि पटवारी अलहदा लेता है, कंप्यूटर वाला अलहदा लेता है। क्यों? वो कंप्यूटर भी तो चलाता तो बंदा ही है ना। कहीं आपके नाम में कोई थोड़ी सी गड़बड़ कर देगा, कहीं ज़ात आगे पीछे कर देगा, रेट बढ़ गया है। अब ये देखो, मैं कायम खान साहब, हमारा एज ग्रुप एक जैसा ही है, तो मैं आपको सच्ची बात बताऊं, मुझे कोई पर्सनली तो होते हैं ना, मुल्क नाम कोई मैदानों का, पहाड़ों का, सहराओं का, जंगलों का, दरियाओं का, समंदरों का,
تو نہیں ہوتا نا، بیسیکلی تو انسان ہوتے ہیں، ورنہ کئی ویران خطے پڑے ہیں قرائرس پہ. وہاں کیا ہوتا ہے؟ وہاں عوام ہوتے ہیں، اشرافیہ ہوتی ہے اور ہر جگہ ہوتی. وہ یہاں تو دونوں کے درمیان مقابلہ خباثت کا، بے شرمی کا، بے حیائی کا، ڈھٹائی کا. ایک بازار میں نکل جاؤ آپ، ایک ہی جنس کی قیمتیں مختلف ہوں گی. کسی بازار میں نکل جاؤ آپ، جو باٹ نہیں جس کو پتہ نہیں کیا جس سے تولتے ہیں، اوزان، وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ ٹیمپرڈ ہے. تو جن لوگوں نے کمپیوٹرائز نظام، یہ جو بندوبست اب یہ اراضی وغیرہ کا، جنہوں نے اس میں وہ جو صحیح کہتے تھے ہمارے بزرگ کہ 4 ٹانگوں والے کی نگرانی رکھوالی ہو سکتی ہے، 2 ٹانگوں والے کی نہیں. اچھا، اب اس کا کیا نتیجہ ہے؟ مکمل تباہی، نمبر 1. نمبر 2 مکمل تباہی. نمبر 3 مکمل تباہی، جو بیسیکلی ہوتے دیکھ رہا ہوں میں. اندھوں کو ذرا دیر بعد دکھائی دے گی، مجھے یہ کئی سال سے نظر آ رہی ہے. مسلسل انحطاط، اور اتنا بھیانک انحطاط کہ بندہ سوچ بھی نہیں سکتا. وکلاء نے اپنے ججز کو کے ساتھ بدتمیزیاں شروع کی. اب ریسنٹلی سیشن کورٹ میں سائلین یا کلائنٹ جو بھی کہہ لو، انہوں نے ایک وکیل کا دفتر ہی اجاڑ کے رکھ دیا. مار کٹائی، مار پھاڑ. کہاں جا رہا ہے؟ بلکہ کہاں جا چکا ہے. کوئی چیز خالص نہیں ملتی. بے شرمی، بے حیائی. اسکینڈینیویا سے بھیک میں ملی ہوئی ایمبولینسز، ایک بڑے سندھ کے اہم آدمی نے ان کو ننگا کر کے ان ایمبولینسز کو سارا سامان، اے سی شیسی سب کچھ بیچ دیا. اس کے اندر مشینیں لگی ہوئی تھیں، چونکہ ان کی یہ اسکینڈینیوین جو ایمبولینسز ہوتی ہیں میں نے دیکھی، وہ چلتے پھرتے ہاسپٹل ہوتے ہیں. اس کے بعد اس نے ویگنوں کے طور پہ چلا دی. یہ بے غیرتی، بے حیائی کا عالم ہے. کراچی ہمارا سب سے بڑا اکلوتا صوبہ پورٹ سٹی، اس کے اوپر آپ نے ریلوے لائنز پہ کن بے غیرتوں نے یہ کام کیا ہوگا. ریلوے لائنز پہ مارکیٹس، یہی ہو سکتا ہے. بات آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. ایک حل ہے جو میں بار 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 کہہ رہا ہوں، 15 سال کا جسے کہتے ہیں نا آہنی رول، بے پناہ سزائیں، کوئی معافی نہیں، اور کوئک. ادھر چوری کرے ادھر ہاتھ کاٹ دو. یہ جو پکڑا گیا ابھی کراچی میں، اربوں روپیہ نکلا ہے، مختلف قسم کی کرنسیوں کے ڈھیر نکلے ہیں، سونا نکلا ہے، پتہ نہیں کیا کیا نکلا ہے. 2 ٹکے کا وہ ایک گورنمنٹ فنکشنری ہے. تم تاریخیں دو گے اب، اور تاریخیں لو گے اور وکیل کرو گے. پہلے بھی ایک پکڑا گیا تھا کچھ عرصہ پہلے، ایک بار یہ کوئٹہ میں. اچھا، حالانکہ ہزاروں خبروں کا پتہ نہیں لگتا. ان کو فائرنگ اسکواڈ کے آگے کھڑا کرو. جو بندہ حرام کھانا یا اس ملک میں چھید کرنا چاہے، وہ 1000 بار سوچے. اس کو یہ حرکت خودکشی نظر آئے. قائد اعظم کی تصویر کی توہین نہ ہو، فلاں نہ ہو. مکانہ قسم کے قانون ہے تمہارے یہاں. مت جس کرنسی پہ اس کی تصویر ہے اس کا تو لین دین تمہارا رشوت کا ہے. بابائے قوم کی تصویر کے نیچے بیٹھ کے تو ڈیلز ہوتی ہیں. کیا آپ بات کر رہے ہیں؟ بات آپ کی ٹھیک ہے. اور یہ میں اپنے کالم میں بھی قائم خان صاحب آپ کے حوالے سے میں یہ ذکر کروں گا.